अंजुमन जो सुपर स्टार हैं पाकिस्तान इंडस्ट्री की, और मैडम गौरी जी जो सुपर डुपर बहनें जो कह लें, अंजुमन जी और गौरी जी दोनों सुपर डुपर स्टार हैं। उनके भाई जो नासिर साहब हैं, जिनका मैंने नाम लिया कि नासिर नामी शख्स कॉल करता था कि आप मेरी बेटी हो, मेरी बहन हो, और उनके भाई के नाम यूज़ करके नासिर नाम बता के मुझसे रब्ता किया गया। और मैं अपने घर के कामों में, टेंशनों में इतनी मसरूफ़ होती हूँ, मुझे तो सिर्फ ये होती है फ़िक्र कि बस मुझे काम मिले और मेरा घर चलना चाहिए, अपने घर का सिस्टम चले। देखिए, अभी मुझे ये मीडिया में जाने के बाद, सब कुछ सुनने के बाद पता चला कि मैडम जो हमारी सुपरस्टार हैं अंजुमन जी और मैडम गौरी, उनके भाई जो नासिर हैं, उनकी डेथ हुई 2-4 साल हो गए हैं, उनकी डेथ हुई है। अगर उनकी डेथ हो चुकी है नासिर साहब की, तो ये इंसान जो ये धोखे देने वाला धोखेबाज जो शो के लिए बुलाता लड़कियों को, ये सब क्या है? ये क्यों उनका नाम यूज कर रहा है? उनके इतने बड़े नामों को क्यों खराब कर रहा है? उनके भाई का नाम क्यों यूज कर रहा है? ये पुलिस वेरीफाई करे और इसको सख्त से सख्त सजा दी जाए कि एक इंसान दुनिया से चला गया है तो उसका नाम यूज करके, इतनी बड़ी सुपरस्टारों का नाम यूज करके, तो वो इस तरह अब जो है ना, इस तरह किस तरह ब्लैकमेल कर सकता है सब लड़कियों को। और आप जैसा कि आप सब जानते हैं, फैसलाबाद में जुमे रात को मैं शो करके आई हूँ। जुम्मे को मेरी गुजरावाला में सेंसर थी 2 बजे। मैंने एक पल सो के नहीं देखा, 1 सेकंड सो के नहीं देखा। और मैं जुम्मे को गुजरावाले ड्रामा करने गई हूँ। नासिर भाई जो हैं वो मुझे बेटी कहते हैं, मेरी सकी बेटियाँ। आप किस्मत के लिए इतने अफसोस किए, इतनी कॉल्स की। और देखिए, मुझे किसी से जो है ना कोई नहीं है कि मैं अपने आप को पता काम से काम रखती हूँ। मुझे जो है ना सरासर धोखा दिया गया। और मुझे इस तरह नासिर भाई ने कहा कि आप ना दुबई आ जाएं, मेरे साथ बात करें, ये वो शो करें, 6 दिन का शो है, ऐसे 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 मुझे कहा गया। मैंने पासपोर्ट सेंड किया, तस्वीरें सेंड की, मेरी उनसे बात हुई। उसके बाद जो है ना नासिर भाई ने कहा जी ऐसे ऐसे। नासिर भाई से मेरे डिसाइड हो गया फैसलाबाद ड्रामा करने के बाद, मैं जुम्मे को ड्रामा कहीं नहीं कर रही, मैं जवाब दे रही हूँ ड्रामे का। ये मैंने उन्हें बता दिया। वो कहते जी ओके हो गया, आप जुम्मे को ड्रामा नहीं कर रही, आप ना करें, आपका वीज़ा ओके है। और ना आपने ना, हम वीज़ा निकालने लगे हैं, बस वीज़ा मेरे हाथ में आ जाएगा और आप आ जाएं। मैंने कहा ठीक हो गया जी, ओके हो गया। उसके बाद जुम्मे को मुझे बार बार फोर्स किया गया कि आपकी मेहरबानी सारा जी, सिर्फ 3 दिन संगम थिएटर में ड्रामा कर दें। जबकि मैं फैसलाबाद से इतनी थकी हुई थी, मैं ड्रामा नहीं करना चाहती थी, लेकिन मैंने अपने घर के हालातों को, अपने आप को देखते हुए मैंने 3 दिन का ड्रामा ओके कर दिया। जब मैंने 3 दिन का ड्रामा ओके किया तो इस बात की नासिर भाई को खबर पहुंची कि सतारा बेग गुजरांवाले ड्रामा कर रही है। जो नाम यूज़ कर रहा है या जो भी इंसान है, जो 2 नंबर बंदा है, उसे पता चला जुम्मे को कि ये उधर गुजरांवाले ड्रामा कर रही है। शट अप फैसल, अपनी बकवास बंद रखो। और ना उसके बाद मैं उधर गई हूँ। मुझे जुम्मे को फ़ोन कर करके कहा गया आपकी मेहरबानी, हमें कंफर्म नहीं है कि आप हमारे पास दुबई आएंगी। और 100% ये हकीकत थी, उनका डाउट जो था ये सच था। मैंने दुबई नहीं जाना था क्योंकि मेरे पास घर से फुर्सत नहीं थी, मेरे ड्रामे से फुर्सत नहीं थी, और मैंने अपने मम्मा बीमार रहती हैं और मैं अपने घर को देखती हूँ, और उन्हें डर था कि ये कहीं आए ना, वीज़ा निकाल दें और मुश्किल हो। उन्होंने मुझे कहा कि आप पैसे टोकन पकड़ लें, बाकी आप यहाँ आएंगी कर लेंगे। बस आप सही कह रहे हैं, मैंने अंधा एतमाद किया। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं खुद हूँ वैसे ही दुनिया है, और मैं आपके साथ जिस तरह बातें करती हूँ, जिस तरह आप सब मुझे प्यार करते हैं, और एक इंसान मुझे बेटी कह रहा है, अपनी बेटी कह रहा है, बहन कह रहा है, वो इस तरह मेरे साथ सलूक करेंगे और कहता प्लानिंग करेंगे। मुझे बुलाया गया, लाहौर में आए, टोकन पकड़े, इस तरह गलत जगह गाइड की गई और मुसलसल, और इस तरह धोखे से बुला के बयाना करवाया गया। और ज़िंदगी में पहली मरतबा मैं गई हूँ, मैं कुरान उठा के कह सकती हूँ, मुझे नहीं पता था कि वो कोई होटल भी है, कुछ भी है। ये मुझे पता था एम्पोरियल मॉल है कोई जोहर रोड में, गेट नंबर 5 पे बुलाया गया। और मुझे क्या पता था गेट नंबर 5 का कि उधर के अंदर होटल भी है या जो भी कुछ है। इस तरह बुलाया गया और धोखे से, हम पॉलिटिक्स के लोग हैं और ये है, वो बंदा जो जिसने टोकन देना है वो मेरा बेटा है, वो मेरा भाई है, जो भी है, जो भी नासर नामी आदमी ने कहा मुझे। मैंने उसको कहा कि मैं नहीं जा सकती इस तरह। उसने कहा जी मेरे साथ सिक्योरिटी डाले हैं, मेरे साथ ये है, वो है, फलाना टीम है, जो भी ब्लफ मारने थे। उसने कहा जी आप एतमाद कर सकती हैं, आप हमारी आपी हैं, हमारी बहन है, कभी मैडम के कभी आपी के, आप आ जाएं, कोई बात नहीं। टोकन दिया गया। टोकन देने के बाद जी आप जूस के बगैर नहीं जा सकती, हम आपके फ़ैन हैं, किस्मत के दुख दर्द सारे हम आपके साथ खड़े हैं, फलान टीम, ये वो।
اس کے بعد جی مجھے وہاں پہ جوس وغیرہ پلایا گیا، کھانا کھائے بغیر نہیں جا سکتی. اوکے، بیڈ کمنٹس والوں کا بھی علاج کرتی ہوں. مجھے بیڈ کمنٹس والوں کے لیے لائیو آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے اچھے دوستوں کے لیے آئی ہوں لائیو، جو سب میرے ساتھ ہیں اور قسمت کے دکھ میں اور میرے دکھ میں شریک ہیں. سمجھ آئی؟ اور جو بیڈ کمنٹس کر رہے ہیں نا، وہ بغیرت لوگ ہیں، وہ جیلس ہوتے ہیں مجھ سے، میرے نام سے، میرے کام سے، میرے اچھے اخلاق سے. مجھے سب سمجھ ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس طرح جو دھوکہ دیا گیا، پلاننگ کی گئی، جو بھی کچھ تھا، آپ جیسا کہ جانتے ہیں میں لائیو آتی ہوں، میرے ہاتھوں میں انگوٹھیاں ہوتی ہیں، چینیں ہوتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. اور مجھے اس طرح نشاور چیز دی گئی. اس کے بعد مجھے ہوش نہیں رہی. اس کے بعد میرا پیمنٹ تھی ڈراموں کی بیگ میں، میری پیمنٹ نکالی گئی. اس کے بعد میری چیزیں چوزیں اتاری گئی. میرا ایک موبائل بھی لے کے چلے گئے، اور میرا موبائل J7 جس میں میرا سم بھی چلتی رہی سارا دن، وہ آن بھی رہا. اس کے بعد جو ہے نا میں جب اٹھی ہوں میری حالت ایسی نہیں تھی، میرے اندر اتنا کہ وہ اثر تھا، میرا سر پکڑا ہوا تھا، اور ابھی تک میرا گلا ٹھیک نہیں ہو رہا، کہ وہ اس کی وجہ سے میں بڑی تکلیف میں رہی ہوں. اور اس کے بعد FIR کی. اوکے، ساتھ ساتھ بلاک کرتی ہوں کتے کے بچوں کو جو بیڈ کمنٹس کرتے ہیں. تمہاری جو ہے نا علاج ہے میرے پاس، یہاں پہ میں کر سکتی ہوں. اور اس ٹائم میں ابھی جو ہے نا اپنے چاہنے والوں سے بات کر رہی ہوں. اور جیسے کہ ابھی آپ سب کو پتا ہے کہ میں نے اپنے پیج پہ شیئر کیا تھا، میں 24 نیوز پہ انٹرویو کے لیے گئی ہوئی تھی، اور جو سچ ہے میں نے وہ بولا ہے. اور کوئی سپر سٹار اور ڈپر سٹار، سپر ڈپر سٹار انجمن جی اور گوری جی کا بھائی بن کے کیوں کسی کو مس گائڈ کرے، کیوں مس یوز کریں، کیوں دھوکہ دیں. اور جتنے لوگ بھونکتے ہیں، مجھے کسی سے بھونکنے سے فرق نہیں کیا. پیسوں کے لیے 1.5 لاکھ کی اوقات کیا ہے، 1.5 لاکھ کی اوقات کیا ہے. میں اپنے کسی فین کو بھی کہوں وہ میرے گھر بھیج دے. میری عادت نہیں کسی سے مانگنا، میں کسی سے مانگتی نہیں ہوں، اپنا کام کرتی ہوں، اپنا کماتی ہوں، کسی کا لے کے نہیں کھاتی. میرے اتنے لوگ پیار کرتے ہیں مجھے، ایسے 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 VIP لوگ ہیں، مجھے پتہ ہے سب مجھے کالے بھی کرتے ہیں، لیکن کبھی کسی سے 1 روپیہ نہیں مانگا. کوئی پروف کرے میں نے کسی سے کبھی کوئی روپیہ مانگا نہیں مانگا. اور جو بھی کچھ کیا گیا ایک پلاننگ کے طور پہ کیا، میرے امیج دیکھ کے، میرا نام دیکھ کے. اور آپ میری بات کو سمجھ رہے ہوگے کہ یہ سب کیا ہے. جی گوہر جی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کوئی بات نہیں، میں کام کروں گی. ابھی بھی انہوں نے پوچھا کہ آپ فیلڈ میں کام کریں گی، یہ ایک الگ میٹر ہے. دھوکہ دینا، کسی کے ساتھ رنگ بازی کرنا اور فلرٹ کرنا، چیزیں لینا، چھینا، یہ نامرد بغیرت لوگوں کے کام ہوتے ہیں. اس طرح ایک عورت پہ ظلم کرنا، اور اس پہ خاص کر جس پہ اتنے گھر کا برڈن ہے اور اتنے بڑے سٹریس میں، اتنے بڑی ٹینشن سے گزر رہی ہے، جو ابھی تک اپنی بہن کا دکھ نہیں بھولی، اور اپنی ماں کو، اپنے گھر والوں کو لے کے چل رہی ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں میرے بہن بھائی سب چھوٹے ہیں، اور گھر میں میں بڑی ہوں. اور میں پھر بھی اپنی ہمت کرتی ہوں. آپ نے دیکھا ہے میں اپنی بہن کے لیے کوئی دن ایسا نہیں جو روتی نہیں ہوں. میں ان کے بغیر، مجھے پتا کہ میں کس طرح فیس کر رہی ہوں سب کچھ. وہ بڑی تھی، وہ سمجھدار تھی، مجھ میں اتنی سمجھ نہیں ہے. میں بچوں کے ساتھ بچی ہو جاتی ہوں، آپ کے ساتھ باتیں کرتی ہوں، ہنستی کھیلتی ہوں، ناچتی ہوں. میں اس دنیا میں رہتی ہوں، اپنے غموں کو اپنے اندر رکھتی ہوں، کبھی کسی سے شیئر نہیں کیا. جی ٹھیک ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اشتیاق صاحب، بالکل. اور ابھی دیکھیں میری باتیں، ڈٹی رہو. بالکل جی، میں کھڑی ہوں اور آپ میرے ساتھ دیں گے. اور بیڈ کمنٹس والوں کو باقی بھی بلاک کر لیتی ہوں، کوئی بات نہیں. اور دوسرے نمبر پہ بات یہ کہ رہی بات میرے کام کی، میں نے کام کرنا ہے، میں کروں گی. اور آپ سب میرے ساتھ جو مجھے سچا جانتے ہوں گے کریں گے. اگلا ڈرامہ جہاں بھی ہوگا، نیکسٹ لائف میں آؤں گی، آپ کو بتاؤں گی، اور آپ سب میرے ساتھ کھڑے رہیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ میں کہیں غلط نہیں. جہاں آپ لوگ مجھے بولو گے قرآن اٹھا کے بات کرو، میں قرآن اٹھا کے بھی بات کر سکتی ہوں. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے. اور میرا قرآن، میری مما مجھے کہتی ہے کہ قرآن نہیں اٹھانا کسی کے لیے بھی، لیکن میں نے قرآن اٹھا دینا ہے اگر آپ لوگوں نے مجھے زیادہ تنگ کیا تو. اور اس کا عذاب آپ لوگوں کو پڑے گا جو آپ لوگ مجھ سے قرآن اٹھوائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ آج میرے ساتھ ایسا ہوا ہے، کل کو آپ لوگ خود سوچیں. جو بیڈ کمنٹس کر رہے ہیں، آپ کی کوئی بہن بیٹی ماں کے ساتھ اگر کسی جگہ پہ بلا کے کیا جائے، تو کیا یہ سچ ہے، یہ حقیقت، یہ آپ برداشت کریں گے؟ اس سچ کو، اس تکلیف کو دیکھ پائیں گے؟ بتائیں. کوئی آپ کی مار کے گلا دبایا جائے کسی کو، جو ہے ایک اکیلی کو پریشرائز کیا جائے بندے کو، کیا آپ یہ برداشت کریں گے؟ بتائیں مجھے. آپ لوگ باتیں تو بہت کرتے ہیں، یہ کرتی ہیں وہ کرتی ہیں. ہمارے شوبز کا کام ہے، جو مرضی ہے، ہر بندے کا اپنا ایک کام ہوتا ہے. آپ لوگوں کو کوئی حق نہیں ہمارے کسی فیلڈ کی لڑکی کو غلط کہنے کا. کیوں آپ لوگ ہمیں راشن نہیں ڈال کے دیتے؟ ٹھیک ہے، میرے گھر کو کوئی نہیں چلاتا، میں چلاتی ہوں، میں اپنا کام کرتی ہوں. اور یہ جو بیڈ کمنٹس کرتے ہیں، جو بھونکتے ہیں پیسوں کے لیے گئی، 1.5 لاکھ کی اوقات کیا ہے؟ 1.5 لاکھ ہے کیا؟ 1.5 2 4 لاکھ کی تو چیزیں میں نے سونے کی پہن کے پھرتی رہتی ہوں. آپ لوگوں کو اتنی سینس نہیں ہے، دماغ کام نہیں کرتا آپ لوگوں کا؟ 1.5 لاکھ کے لیے سونے گئی تھی کسی کے ساتھ؟
अपने दिमाग का इलाज कराओ, समझ आइए। और मेरे लिहाजा यहाँ पे बैड कमेंट्स करके मेरे फैन डिस्टर्ब करने की जरूरत नहीं। मेरे फैनों को वो जानते हैं कि मैं किस तरह की हूँ, किस तरह की नहीं, और सबको पता है। बिल्कुल जफर बस आपने बिल्कुल ठीक है। जो झूठ बोले उस पर खुदा की लानत हो, अल्लाह करे उस पर अजाब का कब्र का अजाब उस पर नाजिल हो, और दुनिया पे वो सजा पाए जो झूठ बोलता है। और मैं ड्रामा भी करूंगी जुम्मे से मैं ड्रामा भी करूंगी। और जहां मुझे वो ओके की आवाज़ आएगी, फैसलाबाद में, लाहौर में, गुजरांवाला में, मैं आऊंगी ड्रामा करने। जो लोग मेरी बात पे यकीन करते हैं, मुझे प्यार करते हैं, मुझे सच्चा समझते हैं, वो लोग ज़रूर आएंगे और उसी तरह मुझे प्यार करेंगे जिस नाम की वजह से, जिस इमेज की वजह से ये सब कुछ किया गया। मेरा नाम भी वहीं रहेगा, मेरा काम भी वहीं रहेगा। मैं फिर कहती हूँ कि मेरा किसी से कोई मुकाबला नहीं है। मुझे कोई सुपरस्टार नहीं बनना। मुझे मेरे फैन चाहिए, मुझे आप सबका साथ चाहिए, आप सबका प्यार चाहिए। मैं काम करूँगी, तब तक करूँगी जब तक मेरा घर स्टैब्लिश नहीं हो जाता। मेरे अंदर वो आदत नहीं है मैं फड़े मारूँ। मेरे पास लेमोजीन है, मेरी कोठियाँ हैं, मेरे बंगले हैं, मेरा ये है, मेरा वो है। आपके सामने हकीकत है। बाहर फर्श पे बैठी हूँ तो फर्श पे बैठी हूँ, कमरे में हूँ तो कमरे में हूँ, बच्चों के साथ फिरती हूँ तो बच्चों के साथ हूँ। गाड़ी नहीं है तो नहीं है, जो हकीकत है वो है। और आप सबको इस बात को मानना पड़ेगा। राजू गिल बिल्कुल आपने ठीक है। मेकअप मेकअप वो उधर वो चैनल पे गए हुए थे, काफ़ी स्वेलिंग वगैरह हुई।